अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। सूरत अल हिज्र आज शुरू करनी है इंशाल्लाह। कल मैंने अपलोड कर दी थी नाम और ज़बान नज़ूल और मौजू और मरकज़ी मज़मून, और आज तर्जुमा पढ़ती हूँ इंशाल्लाह। सूरत अल हिज्र मक्की है और 99 आयात हैं और 6 रुकू हैं। ठीक है, आयात पढ़ती हूँ अरबी में, बाकी फिर उर्दू तर्जुमा पढ़ूँगी इंशाल्लाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा, तिलका आयातुल किताबि वल कुरआनिम मुबीन। रुबमा यवद्दुल लज़ीना कफ़रू लौ कानू मुस्लिमीन। चलें अब उर्दू तर्जुमा पढ़ती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा, ये आयात है किताब इलाही और कुरान मुबीन की। बाइद नहीं कि एक वक्त वो आ जाए जब वही लोग जिन्होंने आज दावत इस्लाम को कबूल करने से इनकार कर दिया है, पछता पछता कर कहेंगे कि काश हमने सरे तस्लीम खम कर दिया होता। छोड़ो इन्हें, खाए पिए मज़े करें और भुलावे में डाले रखें इनको झूठी उम्मीद। अनकरीब इन्हें मालूम हो जाएगा हमने इससे पहले जिस बस्ती को भी हलाक किया है, इसके लिए एक ख़ास मोहलत अमल लिखी जा चुकी है। कोई कौम ना अपने वक्त मुकर्रर से पहले हलाक हो सकती है, ना उसके बाद छूट सकती है। ये लोग कहते हैं, ए वो शख्स जिस पर जिक्र नाजल हुआ है, तू यकीनन दीवाना है। अगर तू सच्चा है तो हमारे सामने फरिश्तों को ले क्यों नहीं आता? हम फरिश्तों को यूं नहीं उतार दिया करते, वो जब उतरते हैं तो हक के साथ उतरते हैं और फिर लोगों को मोहलत नहीं दी जाती। रहा ये जिक्र तो इसको हमने नाजल किया है और हम खुद इसके निगहबान हैं, यानी कि कुरान पाक। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुमसे पहले बहुत सी गुजरी हुई कौमों में रसूल भेज चुके हैं। कभी ऐसा नहीं हुआ कि इनके पास कोई रसूल आया हो और उन्होंने इसका मजाक ना उड़ाया हो। मुजरिमीन के दिलों में तो हम इस जिक्र को इसी तरह सलाह के मानद गुजारते हैं, वो इस पर ईमान नहीं लाया करते। कैसी कैसी मिसालें हमारे रब ने दी हैं, गौर व फिक्र करने की बात है। कदीम से इस कुमाश के लोगों का ही तरीका चला आ रहा है। अगर हम उन पर आसमान का कोई दरवाज़ा खोल देते और वो दिन दहाड़े उसमें चढ़ने भी लगते, तब भी वो यही कहते कि हमारी आंखों को धोखा हो रहा है, बल्कि हम पर जादू कर दिया गया है। ये हमारी कार फरमाई है कि आसमान में हमने बहुत से मजबूत किले बनाए, उनको देखने वालों के लिए मुज़य्यन किया और हर शैतान मरदूद से इनको महफूज कर दिया। कोई शैतान इनमें राह नहीं पा सकता, इला ये कि कुछ सुन गुन ले लें, और जब वो सुन गुन लेने की कोशिश करता है तो एक शोला रोशन उसका पीछा करता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हमने ज़मीन को फैलाया, उसमें पहाड़ जमाए, इसमें हर नूह की नबातात ठीक ठीक नापी तोली मकदार के साथ उगाई और इसमें माशियत के इसबाब फराहम किए, तुम्हारे लिए भी और उन बहुत सी मखलूक़ात के लिए भी जिनके रज़ाक तुम नहीं हो। कोई चीज़ ऐसी नहीं जिसके ख़जाने हमारे पास ना हो, और जिस चीज़ को भी हम नाजिल करते हैं एक मुकर्रर मकदार में नाजिल करते हैं। बार आवर हवाओं को हम ही भेजते हैं, फिर आसमान से पानी बरसाते हैं और उस पानी से तुम्हें सैराब करते हैं। इस दौलत के ख़जानादार तुम नहीं हो। ज़िंदगी और मौत हम देते हैं और हम ही सब के वारिस होने वाले हैं। पहले जो लोग तुम में से हो गुजरे हैं उनको भी हमने देख रखा है, और बाद के आने वाले भी हमारी निगाह में हैं। यकीनन तुम्हारा रब इन सब को इकट्ठा करेगा, वो हकीम भी है और अलीम भी है।
ہم نے انسان کو سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گاڑے سے بنایا اور اس سے پہلے جنوں کو ہم آگ کی لپٹ سے پیدا کر چکے تھے۔ پھر یاد کرو اس موقع کو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گاڑے سے ایک بشر پیدا کر رہا ہوں، جب میں اسے پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی روح سے کچھ پھونک دوں تو تم سب اس کے آگے سجدے میں گر جانا۔ چنانچہ تمام فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے کہ اس نے سجدہ کرنے والوں کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ رب نے پوچھا، اے ابلیس تجھے کیا ہوا کہ تو نے سجدہ کرنے والوں کا ساتھ نہ دیا؟ اس نے کہا، میرا یہ کام نہیں ہے کہ میں اس بشر کو سجدہ کروں جسے تو نے سڑی ہوئی مٹی کے سوکھے گاڑے سے پیدا کیا ہے۔ رب نے فرمایا، اچھا نکل جا یہاں سے کیونکہ تو مردود ہے اور اب روز جزا تک تجھ پر لعنت ہے۔ اس نے عرض کیا، میرے رب یہ بات ہے تو پھر مجھے اس روز تک کے لیے مہلت دے جبکہ سب انسان دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ فرمایا، اچھا تجھے مہلت ہے اس دن تک جس کا وقت ہمیں معلوم ہے۔ وہ بولا، میرے رب جیسا تو نے مجھے بہکایا اسی طرح اب میں زمین میں ان کے لیے دل فریبیاں پیدا کر کے ان سب کو بہکا دوں گا سوائے تیرے ان بندوں کے جنہیں تو نے ان میں سے خالص کر لیا ہو۔ فرمایا، یہ راستہ ہے جو سیدھا مجھ تک پہنچتا ہے۔ بے شک جو میرے حقیقی بندے ہیں ان پر تیرا بس نہ چلے گا، تیرا بس تو صرف ان بہکے ہوئے لوگوں ہی پر چلے گا جو تیری پیروی کریں، اور ان سب کے لیے جہنم کی وعید ہے۔ شیطان کے پیچھے لگنے والوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہنم اور اللہ کے پیچھے لگنے والوں کے لیے اللہ نے جنت لکھی ہے۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم دونوں کام کر رہے ہیں۔ ہم شیطان کی بھی مانتے جا رہے ہیں اور اللہ کی بھی مان رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ کی کیا مان رہے ہیں؟ نماز پڑھ لی اور تھوڑا سا نیکی کا کوئی کام کر لیا، تھوڑا سا قرآن پڑھ لیا تو ہم نے یہ سمجھا کہ ہم نے نیکی کر لی، ٹھیک ہے، اللہ کو راضی کر لیا۔ اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اپنی مرضیاں شیطان کی باتوں میں آ کے ہم بہت غلط کرتے ہیں، بہت ساری چیزیں جو شیطان کے کہنے پہ کرتے ہیں۔ تو ہمیں غور کرنا چاہیے کہ ہمیں پکا سچا مسلمان بننے کے لیے شیطان کو دور کرنا ہے اور صرف اللہ کا ذکر کرنا ہے اور اللہ کی بات ماننی ہے، اللہ کا ہی حکم ماننا ہے۔ بے شک یہ جہنم جس کی وعید پیروان ابلیس کے لیے کی گئی ہے، اس کے 7 دروازے ہیں۔ ہر دروازے کے لیے ان میں سے ایک حصہ مخصوص کر دیا گیا ہے، بخلاف اس کے کہ متقی لوگ باغوں اور چشموں میں ہوں گے اور ان سے کہا جائے گا کہ داخل ہو جاؤ ان میں سلامتی کے ساتھ بے خوف و خطر۔ ان کے دلوں میں جو تھوڑی بہت کھوٹ کپٹ ہوگی اسے ہم نکال دیں گے۔ وہ آپس میں بھائی بھائی بن کر آمنے سامنے تختوں پر بیٹھیں گے، انہیں نہ وہاں کسی مشقت سے پالا پڑے گا اور نہ وہ وہاں سے نکالے جائیں گے۔ بے شک انشاءاللہ یہ نیک لوگوں کا انعام اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے بندوں کو خبر دے دو کہ میں بہت درگزر کرنے والا اور رحیم ہوں، مگر اس کے ساتھ میرا عذاب بھی نہایت دردناک عذاب ہے۔